अस्सलामु अलैकुम। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे एक दिन एक गुलाम की ज़रूरत पड़ गई। मैं बाज़ार गया था, कुछ सौदा सलफ लेकर आना था, तो मैंने देखा कि एक नौजवान लड़का खड़ा हुआ है, बगदाद के चौक में खड़ा हुआ है। मैंने उसको कहा, बेटा ज़रा मेरे पास आना। वो मेरे पास आया। मैंने कहा, बेटा ये सामान लेकर जाना है और घर के कुछ काम हैं जो करने हैं, और अब कितना मुआवजा लोगे। वो लड़का खूबसूरत और नौजवान, और उसके माथे के ऊपर एक खूबसूरत अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से निशानी मेहराब था। वो कहने लगा, जनाब मैं आपका सामान लेकर लाजमी जाऊंगा, लेकिन मुझे कुछ शर्तें हैं। वो कहता, शर्तें? कभी गुलाम भी और कभी कुली भी, कभी ये नौकर भी शर्तें रखते हैं। वो कहने लगा, जनाब अगर आप मेरी शर्तें मानेंगे तो मैं आपके साथ चलूंगा, वरना नहीं चलूंगा। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैं मुस्कुराया और मैंने कहा, बेटा बता तेरी क्या शर्तें हैं, मैं मान लूँगा। वो लड़का नौजवान कहने लगा, जनाब मेरी सबसे पहली शर्त यह है कि इस बाज़ार के अंदर जितने भी हम गुलाम हैं, गुलाम लोगों का सामान उनके घरों तक छोड़ने जाते हैं, वो सब के सब 4 दिनार लेते हैं, मैं 3 दिनार लूँगा। मेरी दूसरी शर्त यह है कि मैं जब नमाज का वक़्त होगा, चाहे मैं काम कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, मैं नमाज के लिए जाऊँगा, काम छोड़ कर जाऊँगा। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मुझे ये भी मंजूर है। तो वो लड़का कहने लगा, तीसरी शर्त मेरी ये है कि मैं आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा, ना ही आप मुझसे मेरा नाम और मेरा पता पूछेंगे। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि यार तुम एक गुलाम हो, मैं तुम्हारी इन शर्तों को ज़रूर मानूंगा, चलो ये सामान उठा लो और मेरे साथ चलो। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि रास्ते में जा रहे थे तो गर्मी इतनी थी कि उसके जिस्म से पसीना टपक रहा था। मैंने कहा, बेटा चलो कुछ देर सामान मुझे पकड़ा दो, कुछ देर तुम वैसे ही चल दो, मैं कुछ देर के बाद तुम पकड़ लेना। वो लड़का कहने लगा, नहीं सर, मेरा आपसे मुआहदा हुआ है, मैंने अपनी कमाई को हलाल करना है, मेरे ने सिर्फ और सिर्फ 3 दिनार लेने हैं। मेरी आपसे इस चीज़ की कमिटमेंट हुई है कि मैं ही आपका सामान आपके घर पर छोड़ कर जाऊंगा। अगर आप ये सामान पकड़ेंगे तो मेरी इस कमाई के अंदर हलालपन नहीं रहेगा, तो मेहरबानी कर दे, मैं खुद ही ले जाऊंगा। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैं बड़ा मुतासिर हुआ। वहाँ जब हम घर पहुँचे तो सामान रखा तो नमाज ज़ोहर का टाइम था। तो मेरे बेटे ने कहा, भाई ये भी काम कर दो। तो वो कहने लगा, नहीं, तेरे बाप से मुआहदा हुआ है, तेरे बाप से कमिटमेंट हुई है कि जब नमाज का वक़्त होगा तो मैं कोई काम नहीं करूँगा, सिर्फ अल्लाह को राज़ी करूँगा और अल्लाह के आगे सजदा रेज़ होऊंगा। मेरी बीवी कहती, बहुत खूबसूरत और बहुत ईमानदार और बहुत अच्छा बच्चा लेकर आप आए हैं कि इस तरह के इंसान आजकल दुनिया में कहाँ हैं। मेरी बीवी कहती, जनाब वो बच्चा भूखा प्यासा लगता है, पसीने से लथपथ है, क्यों ना हम इसको दोपहर का खाना खिला दें। तो मैंने कहा, चलो उसके लिए खाना बना दो। तो जब वो बच्चा नमाज पढ़कर वापस आया तो मैंने कहा, बेटा आ जाओ खाना खा लो। वो बच्चा कहने लगा, नहीं सर, नहीं जनाब, मेरा तो रोज़ा है, रमज़ानुल मुबारक भी नहीं था। उस बच्चे ने नफली रोज़ा रखा हुआ था। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैं बड़ा ज़्यादा मुतासिर हुआ। मैंने कहा, बेटा आपका नाम क्या है? वो कहने लगा, जनाब मैंने आपसे पहले कहा था, मेरी तीसरी शर्त यही है, ना तो मैं आपको अपना नाम बताऊंगा, ना तो मैं आपको अपना पता बताऊंगा, ना ही मैं आपके किसी सवाल का जवाब दूंगा। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैंने उसको बहुत पूरे इसरार किया कि बेटा चलो रोज़ा इफ्तार करना, फिर चले जाना। उस बच्चे ने मेरी इस बात को मान लिया और रोज़ा इफ्तार किया और चल दिया। फिर अगले दिन मुझे फिर कुछ सामान की ज़रूरत थी, मैं बाज़ार गया, मैं फिर उस बच्चे को ढूंढने लगा। मैंने लोगों से पूछा, वो कहने लगे, जनाब वो बच्चा सिर्फ और सिर्फ हफ्ते में सिर्फ 1 दिन आता है, क्योंकि वो कहता है कि मेरे हफ्ते का पूरा खर्चा सिर्फ 3 दिनार है, 3 दिनार कमा लेता हूँ, मेरा हफ्ता गुजर जाता है, फिर जिस दिन मेरे पास से खर्चा ख़त्म होता है मैं फिर आ जाता हूँ और उन बाकी दिनों में मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ, अल्लाह को राज़ी करता हूँ कि मेरा अल्लाह मेरे से राज़ी हो जाए।
محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں کچھ دن انتظار کرتا رہا، وہ لڑکا نہ آیا۔ میں نے لوگوں سے پتہ کرتے کرتے اس کے گھر پہنچا۔ جب اس کے گھر پہنچا تو دیکھا کہ وہ اپنے کمرے میں بیمار بخار کی حالت میں لیٹا پڑا ہے۔ میں نے دروازے پر دستک دی تو کہنے لگا جناب آ جائیے، مجھے پتہ ہے آپ میرا پتہ ہی کرنے آئے ہیں، مجھے یہ بھی پتہ تھا کہ آپ میرے گھر کا پتہ کر لیں گے۔ وہ شخص محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرمانے لگے میں نے کہا یار تجھے کیسے پتہ؟ کہنے لگا اللہ والے لوگ اللہ والے لوگوں کو پہچان لیتے ہیں۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے بڑا اصرار کیا بیٹا مجھے اپنا نام بتاؤ۔ وہ کہنے لگا جناب وقت بہت تھوڑا ہے، آج میں نے خالق حقیقی سے جا ملنا ہے، مہربانی کر کے مجھے اکیلا چھوڑ دیں، اور میرے پاس وقت تھوڑا ہے، میں نے رب کو بڑا راضی کرنا ہے، میری آج رات میرا انتقال ہو جائے گا، آپ کی مہربانی ہوگی، آپ میرا وقت نہ ضائع کریں، آپ چلے جائیں۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے کہا بیٹا چلو ٹھیک ہے۔ وہ لڑکا کہنے لگا جناب بس آپ میرا ایک کام کر دینا، آج کے وقت کا جو بادشاہ ہے ہارون رشید، یہ اس کو انگوٹھی دے دینا، وہ آپ کی بات نہیں سنے گا، نہ ہی اس کے غلام آپ کو اندر جانے دیں گے، صرف آپ نے اس کو یہ کہنا ہے کہ یہ ایک امانت ہے، میں آپ کی امانت آپ کو لوٹانے آیا ہوں، تو جب وہ میرا پوچھے تو اس کو کہہ دینا کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں انگوٹھی پکڑ کر آ گیا، میرا دل اطمینان نہیں تھا کہ میں یہ نوجوان کو کیوں اس بیماری کی حالت میں چھوڑ کر آ گیا ہوں۔ جب میں صبح پہنچا، محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب میں صبح پہنچا تو اس کے کمرے میں سے اتنی پیاری خوشبو اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا، اور ایسی خوشبو مجھے لگ رہی تھی کہ جیسے میں جنت میں آ گیا۔ پھر میں نے اس کا جنازہ پڑھایا۔ کہتے ہیں کہ وہ فوت اکیلا ہوا تھا، وہ بالکل لوگ اس کو شاید نہیں جانتے تھے، پتہ نہیں لوگ اس کے جنازے پر کہاں سے آ گئے، اتنا جنازہ کہ میں نے پہلے کبھی دیکھا نہیں تھا۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس کی تدفین کروا دی، جب اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سپرد خاک کر دیا، تو پھر میں ہارون رشید بادشاہ کی طرف گیا، تو میں نے کہا میں نے ہارون رشید سے ملنا ہے، تو وہ کہنے لگے آپ ان سے نہیں مل سکتے، تو میں نے ان کو کہا ان کی ایک امانت ہے، تو ہارون رشید خود مجھ سے ملنے آیا۔ تو جب میں نے اس کو وہ انگوٹھی دی تو ہارون رشید زمین پر گر پڑا اور کہنے لگا کہ یہ آپ کو انگوٹھی کس نے دی، وہ بچہ کدھر ہے؟ وہ رو رو کر ہارون رشید اتنا رویا۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں خود اتنا پریشان سا تھا، میں نے کہا بھائی یہ کیا ماجرا ہے؟ جب اس بچے کے پاس میں گیا اس نے کچھ بتایا نہیں، تم بھی کچھ بتا نہیں رہے، مجھے بتاؤ یہ کیا ماجرا ہے، میں پاگل ہو جاؤں گا، مجھے پوری تفصیل بتاؤ کیا ماجرا ہے۔ تو ہارون رشید کہنے لگا میں وقت کا بادشاہ ہوں، وہ میرا بیٹا تھا، وہ کہتا تھا بجان مجھے دنیا کی زندگی سے کوئی غرض نہیں، میں عیش و عیاشی والی زندگی نہیں گزارنا چاہتا، میں صرف اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہوں۔ ہارون رشید کہتا ہے کہ میرے بیٹے نے اللہ کو راضی کرنے کی خاطر، اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کی خاطر دنیا کی زندگی کو ٹھکرا دیا، اس عیش و عیاشی والی زندگی کو ٹھکرا دیا، اس نے صرف اللہ کو راضی کیا۔ ہارون رشید کہتا ہے مجھے آج پتہ چلا ہے میرے بیٹے نے کتنا عظیم مرتبہ پایا ہے۔ اس طرح کی نوجوانی میں توبہ اور اسی طرح کی نوجوانی میں اللہ کو راضی کرنا، اللہ ہم سب نوجوانوں کو اس طرح کی محبت کرنے کی توفیق دے۔ میرے اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا عاشق بنا دے۔ اللہ ہمیں مصعب بن عمیر جیسی محبت عطا کر، اللہ ہمیں مصعب بن عمیر جیسی محبت عطا کر، اللہ ہمیں حضرت بلال حبشی جیسی محبت عطا کر، آمین یا رب العالمین۔